बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब पे हमला एक इंतहाई संजीदा मामला, लेकिन इस मामले को जिस तरह से तूल दिया जा रहा है, जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, बड़े अजीब सी एक बात है। ये अचंभे की बात है कि एक तरफ पार्टी कुछ कहती है, दूसरी पार्टी कुछ और कहती है। यहाँ मसला इंसानी जान का है और उससे ज्यादा पूरी दुनिया में इस बात का है कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम पे हमला होता है और उसकी कोई रिपोर्ट भी उस तरह से अभी तक सामने नहीं आ रही जैसे आनी चाहिए। खुद पंजाब में ही वो एफआईआर दर्ज नहीं करवा पाते, जबकि उनकी ही एक इत्तेहादी की गवर्नमेंट वहां पे मौजूद है। ये तमाम चीजें अपनी जगह थी, लेकिन वकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस वही बातें कर रही है जो कि नून लीग का बयान है। जख्म खुद साख्ता थे, गोली थी ही नहीं, गोली लगी ही नहीं थी। खान साहब कहते हैं मैं 2 माह से एक कमरे में कैद हूं, इस जख्म को ठीक होने में 3 माह लगते हैं। मैं अपने आप से सवाल पूछता हूं, बहुत से सवालों के जवाब मुझे अभी भी तंग करते हैं। खास तौर पे खुल के नाम ले लिया शहबाज शरीफ साहब का, राना सनाउल्लाह साहब का और कुछ ऐसे ऑफिशियल्स जो उनके दौरे हुकूमत में ऑफिशियल्स थे और उनकी हुकूमत के जाने के कुछ अरसे बाद वो ऑफिशियल्स नहीं रहे। उनका नाम लिया, उन उदारा के सरबराहों का कि मैं सबकी बात नहीं करता, लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने साजिश की और ये साजिश बिल्कुल ऐसे ही थी जैसे इमरान खान साहब कहते हैं लियाकत अली खान साहब के खिलाफ की गई थी। हमारी पाकिस्तान की तारीख में बहुत से ऐसे केसेस हुए जो कि सियाह ज़र्ब हैं। आने वाली नस्लें और हम भी आज ये सवाल पूछते हैं उन केसेस के फैसले क्यों नहीं हुए, वो कौन लोग थे जो इसके पीछे थे। चाहे वो लियाकत अली खान साहब का कत्ल हो, चाहे सकूत ढाका हो, या चाहे जुल्फिकार अली भुट्टो साहब को फांसी पे लगाया गया वो सवाल हो। बेनजीर भुट्टो साहिबा को शहीद किया जाता है, उसके पीछे कौन है आज तक इसका इल्म नहीं हो सका। किसी का नाम इस वक्ती तौर पे इसलिए ले लिया जाता है ताकि मामले से जान छुड़ाई जा सके, लेकिन सब लोग ही जानते हैं कि ऐसा कुछ नहीं था। जो पाकिस्तान को बताया जाता है उसकी नस्लों को बताया जाता है। इमरान खान साहब कहते हैं कि सलमान तासीर के वाक़े की तर्ज पे मुझे कत्ल करने की कोशिश और लियाकत अली खान को जैसे कत्ल किया गया इस तरह से मुझे भी कत्ल करने की साजिश हो रही थी। ये तमाम चीजें अपनी जगह पॉलिटिक्स में चलती रहती हैं, लेकिन संजीदा जरूर है। असेंबली तहलील होने की बात होती है, लेकिन उसके साथ साथ परवेज इलाही साहब एक तरफ तो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब कायदे आजम के बाद पहले लीडर हैं पाकिस्तान के जो उनकी जगह ले सकते हैं। दूसरी तरफ परवेज इलाही साहब की पॉलिसीज यकतरफा नजर आती हैं। ऐसा लगता है कि उनको पंजाब हुकूमत छोड़ने में कोई खास दिलचस्पी नहीं है। ये हम नहीं कह रहे, फैक्ट्स एंड फिगर बात करते हैं और जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं कोई नवीद नहीं मिल रही कि पंजाब असेंबली तहलील हो सकेगी। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर इमरान खान साहब अपने हामियों को क्या जवाब देंगे? क्या एक दफा फिर उनका नैरेटिव यू टर्न का शिकार हो जाएगा? इन तमाम मौजूद पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं फारूक डाडी साहब, आप तजियाकार इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन कर चुके हैं सफदर अब्बासी साहब, जेडीए से आपका ताल्लुक है, सर प्रोग्राम में आपको भी वेलकम करते हैं। फारूक डाडी साहब आपकी तरफ आएंगे। क्या समझते हैं आप, ये जो कत्ल की साजिश हुई है ये वाकई उसी तरह से था जैसे एक मुलजिम को पकड़ा गया और उसके बाद फौरन से उसका बयान आया कि मैंने अपने मजहब की हिफाजत के लिए बात की और इस तरह से मैंने गोली चला दी, उसके बाद पता चलता है 3 जगह से गोलियां चली हैं? किस तरह देखते हैं आप इस मामले को? देखिए, सबसे पहले तो मैं इसकी शदीद मजम्मत करूंगा कि ये सिलसिला खुदारा पाकिस्तान में बंद होना चाहिए। कि हमने देखा कि लियाकत अली खान से जो सिलसिला शुरू हुआ, भुट्टो साहब को इन्होंने फांसी पे लटका दिया, यहाँ पे बेनज़ीर भुट्टो को भी शहीद कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया। सफदर अब्बासी साहब इस पे सही रोशनी डालेंगे। और उनके भाई मुर्तज़ा भुट्टो को भी कत्ल कर दिया गया। सिर्फ एक हुकूमत चेंज करने के लिए लोग कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं। इमरान खान के खिलाफ क्योंकि कोई भी करप्शन की कोई ना सबूत ना कुछ, और इनकी तवक्कुआत के बरक्स जिस तरह कौम उसके पीछे निकली है और कौम उसको सपोर्ट कर रही है। पहले तो ये था कि 2/3 मेजॉरिटी इमरान को मिलेगी, लेकिन अब तो ये लगता है कि 4/3 मेजॉरिटी वो ले जाएंगे। तो इन्होंने कहा कि इसे रास्ते से हटा दो। तो ये जो चीज़ें कह रहे हैं ये बड़ी इंतहाई गलत तरीके का है। जितना भी आप उसको दीवार से लगाओगे, जितना उसको रास्ते से हटाने की कोशिश करोगे, लेकिन एक बात याद रखना, मारने वाले से बचाने वाला बहुत बड़ा है। कुदरत ने
इमरान खान से हो सकता है कि कोई काम लेना हो पाकिस्तान के लिए कि कायदे आजम के बाद इस वक्त मेरा ख्याल है कि सवाल ये नहीं है कि इमरान खान साहब जाती तौर पे क्या हैसियत रखते हैं या उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या किया। इस वक्त पाकिस्तानी जो इमरान खान के सपोर्टर नहीं भी हैं वो भी ये जानना चाहते हैं कि ये कत्ल था या नहीं था। अगर इमरान खान साहब पे इल्जाम लगता है कि उन्होंने किया 100% था तो ये बहुत बड़ा इल्जाम 100% इमरान खान को कत्ल करने की साजिश थी। और आप एक वीडियो बयान जो नासिर खान है कौन है जो वहाँ के इनके जो कंटोटे कहलाते हैं मुस्लिम लीग नून के जो लंदन में बैठे हुए हैं, ठीक है ना, यहाँ की सारी वारदातें वो करते हैं बड़ी बड़ी, और तो उनका बयान ऑन रिकॉर्ड है कि उन्होंने कहा है अभी तो इसको अलग पता चल जाएगा कि इसके साथ होने वाला क्या है, वो रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड है। तो देखिए ये एक बहुत बड़ी साजिश थी, इसमें बहुत सारी एजेंसियां और बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और ये प्लॉट बाकायदा लंदन में बनाया गया और इसमें हर कोई शामिल है। और आज इमरान खान ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुझे पता है वो कौन लोग थे जो मुझे हटाना चाह रहे थे। ठीक है सर, इमरान खान साहब की बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आती हैं और उसमें एक जो चीज आई है कि हम उसको भी हरफे आखिर नहीं कह सकते क्योंकि इमरान खान साहब अक्सर यू टर्न भी ले लेते हैं। लेकिन ये ऑन रिकॉर्ड होने की जो बात की, इसमें मैं एक और बात भी यहाँ पे करती चलूं कि ऑन रिकॉर्ड तो और बहुत सारी भी चीजें हैं। अगर मुस्लिम लीग नून के किसी रहनुमा ने कोई बात की है तो इमरान खान साहब के भी बहुत से बयान ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। सफदर अब्बासी साहब आपकी तरफ आएंगे। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। बड़ी मेहरबानी बीबी। सर आप मुझे सुन सकते हैं? जी बीबी बिल्कुल, जी बिल्कुल मैं सुन रहा हूं। सफदर अब्बासी साहब, जिस तरह से बात की जा रही है इमरान खान साहब के कत्ल की साजिश, एक तरफ कहा जा रहा है कि खुद लॉन्ग मार्च को कामयाब बनाने के लिए इमरान खान साहब ने खुद ही हमले का खेल रचा। दूसरी तरफ इमरान खान साहब खुल के कुछ लोगों के नाम लेते हैं और कुछ के नाम नहीं लेते, लेकिन जेरे लब जो कह गए वो सभी जानते हैं कि किसका नाम वो लेना चाहते हैं। क्या समझते हैं इस मामले में, क्यों इस तरह से चीजें सामने ला रही हैं, अवाम को कंफ्यूज किया जा रहा है? अभी सबसे पहली बात तो ये कि अभी आपने बहुत से वाक़यात का जिक्र किया, लियाकत अली खान साहब का, फिर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी, फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब की शहादत, और फिर अभी इमरान खान साहब के ऊपर जो हमला हुआ है, यकीनन जो है इसकी ये काबिल मज़म्मत है, उतना ही काबिल मज़म्मत है जितना पहले जो वाक़यात हुए वो काबिल मज़म्मत थे। मेरी नज़र में सिर्फ फ़र्क ये है कि जी वो तीनों दुनिया से चले गए और बहुत ही ये फॉर्चुनेट बात है और मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला का करम है कि खान साहब की ज़िंदगी बच गई। अब इसके बाद सूरत हाल जो है वो एक यकीन की कंट्रोवर्सी पैदा हो गई है। सबसे पहले तो एक कंट्रोवर्सी है फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट के दरमियान। फेडरल गवर्नमेंट पंजाब गवर्नमेंट की बनाई हुई JIT को नहीं मानती और अगर और पंजाब गवर्नमेंट जो है या PTI की जो लोग हैं वो फेडरल गवर्नमेंट की किसी किस्म के इंटरफेरेंस नहीं मानते और जो दरमियान में जो जिन पे इल्जामात लगे वो मैं समझता हूँ कि इतने शायद जो है ना वो ऐसी पर्सनैलिटीज थी जिनके ऊपर जो है ना पंजाब गवर्नमेंट खुद भी जो है ना वो FIR काटने को तैयार नहीं थी। तो मैं समझता हूँ ये सारे चीजों के अंदर जो है ना एक हम मकमसे में फंसे हुए हैं और इस मकमसे के अंदर जो है ना उसका कोई सोल्यूशन नजर नहीं आ रहा, कोई फेयरनेस नजर नहीं आ रही, कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही जिसके जरिए हम हकीकतन जो है ना उस तक यानी इस बात तक पहुंच सकेंगे हकीकतन हमला किसने किया और खान साहब के खिलाफ ये साजिश कहाँ तैयार हुई। लेकिन इसमें तो कोई शक नहीं है कि भाई इतना हमला हुआ है और हमले के पीछे जरूर कुछ न कुछ कोई न कोई लोग होंगे, किसी न किसी ने इसको प्लान किया होगा, किसी न किसी ने इसको एग्जीक्यूट किया होगा, किसी न किसी ने इसको परपेट्यूएट किया होगा, फाइनेंशियल कंसल्टेशन भी हो सकती है दरमियान में। तो इस सारे अमल के अंदर प्रॉब्लम अब ये आ रहा है कि एक कंट्रोवर्सीज के अंदर सारा का सारा चीज फंस गई है और इस किस्म की कंट्रोवर्सी हमने बाकी भी जो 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 कत्ल हुए उसमें हमने देखी, जिसके बाद हकीकतन जो है ना हम लियाकत अली खान साहब के कातलों की तरफ ऊपर की कातलों के ऊपर पहुंच सके, नहीं हम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब के कातलों के हकीकतन उनको हम तलाश कर सके। तो मैं समझता हूँ कि सारे अमल के अंदर ये जो एक पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी जब क्रिएट हो जाती हैं तो फिर जो हकीकी इन्वेस्टिगेशन पीछे रह जाती है और वो कंट्रोवर्सी सामने हमारे जो ना वो चलती रहती है। अच्छा सफदर अब्बासी साहब, अनफॉर्चुनेट है लेकिन यही एक हकीकत है और मुझे नहीं पता कि अब इस सारे मसलों से निकलने के लिए कौन सा पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा इंडिपेंडेंट इदारा बनाया रह गया है जो कि इसको प्रॉपरली आगे इन्वेस्टिगेट करे, जिसको सब तस्लीम करें। एक सेकंड सफदर अब्बासी साहब, कता कलामी की माजरत चाहूंगी, लेकिन
اس وقت آپ کو نہیں لگتا کہ وہ باتیں جو عوام کے سامنے نہیں آنی چاہیے تھی وہ ہم نے 8 مہینے میں دیکھی کہ عوام کے سامنے وہ چیزیں بھی بہت کھل کے ڈسکس ہوئیں، اور وہ کیسز جس پہ کبھی بات نہیں کی گئی تھی اس پہ ہی بات کی گئی، جیسے توشہ خانہ کو جس طرح لیا گیا اس طرح سے کبھی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں لیا گیا، اسی طرح سے آرمی چیف کے معاملے کو جس طرح سے دکھایا گیا کبھی نہیں لیا گیا۔ ایک قتل کی سازش ہوتی ہے، اس کے بعد اس کو سیریس نہیں لیا جا رہا یا اس کو الزام تراشی کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ اگر حقیقت سامنے آ گئی تو بہت سے جو لوگ ہیں ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائیں گے، ان کی سیاست دفن ہو جائے گی؟ دیکھیں جی، یہ تو میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک کنٹروورسی اپنی جگہ ہے، جس کو دو جو قوتیں خاص طور پہ، کیونکہ یقیناً اس وقت جو نا جو مقابلہ ہے، کیونکہ جو نا پنجاب ایک اب بیٹل گراؤنڈ بن گیا ہے نا، پنجاب کا جو بیٹل گراؤنڈ ہے اسی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ جی آئندہ آنے والے انتخابات میں نتائج کس کے حق میں نکلتے ہیں۔ پنجاب کے بیٹل گراؤنڈ کے اندر ہی یہ ڈیسائیڈ ہونا ہے کہ جی پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کا جو مقابلہ ہے وہ کس سمت میں جا رہا ہے۔ اس میں یقیناً کوئی شک نہیں کہ پاپولزم کے حوالے سے خان صاحب اس وقت جو ہے نا اپنی شاید پاپولیرٹی کے عروج پہ ہیں، لیکن یہ کہ بہت سی قوتیں اور طاقتیں جو ہے نا ان کو روکنے کی بھی کوشش کر رہی ہیں۔ بہت سی ایسی عوامل ہیں جو غالباً جو ہے اس وقت کے حالات میں شاید نہیں چاہیں گے کہ خان صاحب جو ہے کوئی اتنی بڑی میجورٹی کے ساتھ آئیں، اگر آئیں بھی تو غالباً جس طرح محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو 1988 میں جس طرح ان کو ٹرنکیٹڈ اور ایک موسی ٹن میں کہتا ہوں کہ حکومت دی گئی تھی، ویسے شاید خان صاحب کو بھی مل جائے۔ لیکن یہ سارے عمل کے اندر جو ہے نا بنیادی بات ہے کہ اب ملک ہرٹ ہو رہا ہے، اور ہم اکنامکلی، سوشلی اور پولیٹیکلی میں سمجھتا ہوں سب تقریباً اپنی لو سٹیپ پہ ہیں۔ اب اس سارے عمل کے اندر ہم جو جس باٹم لیس پٹ ہے اور ہم نیچے کے نیچے چلتے جا رہے ہیں۔ اب اس چیز سے ہمیں کس نے باہر نکالنا ہے، یا کیا عوام میں اپنی سخت ہے، لوگوں میں اتنی سخت ہے کہ وہ خود اس سے باہر نکل سکیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی چیز ہے جو ہماری ریزیلینس کو ٹیسٹ کرے گا۔ اور پاکستان کے عوام کی جو ہے نا، میں ہمیشہ یہ سمجھتا رہا ہوں کہ پاکستان کے عوام بہت ریزیلینٹ ہیں، بہت سی مشکلات آئیں وہ ہر مشکل سے نکلتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ وہ یہ آپ نے بہت ایک ہوتے۔ جو سوشلی ڈیمیج کی بات کی، یہ میرا خیال ہے کہ ڈاڈی صاحب سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ لوگ کہتے ہیں پاکستان کی معاشی طور پہ دیوالیہ ہونے کے خطرے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ سوشلی دیوالیہ ہو چکا ہے۔ سوشلی تو ہم بہت پہلے سے ہو چکے ہیں، اب معاشی طور پہ بھی ہم تقریباً ہمارے پاس رہے کتنے 6 بلین اینڈ فیو ملینز، تو وہ جو 6 بلین آپ کے پاس ہے وہ یو اے ای، سعودی عرب اور چائنا نے آپ کو صرف رکھنے کے لیے دیے، استعمال کے لیے نہیں دیے۔ آج میرا ایک دوست ہے جو $10,000 اپنے بیٹے کی فیس بھیجنے کے لیے کہہ رہا ہے میں پچھلے 15 دن سے اسٹیٹ بینک اور تمام بینکوں کے چکر لگا رہا ہوں، آفیشیل پیسے جو بھیجنے ہیں، بولا حوالہ ہنڈی سے تو سب چلا جاتا ہے لیکن یہ آفیشیل ہی نہیں جا رہے، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس ڈالر ہی نہیں ہے۔ تو آپ بتائیں کہ نہ ایل سی کھولنے کے پیسے ہیں، آپ کے پاس کچھ ہے نہیں، اور کوئی گورنمنٹ یہ رسک لینے کو تیار نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو ڈیفالٹ میں شامل کریں۔ یہ دے آر لوکنگ فار دا فیس سیونگ کہ ہم کیسے نکلیں یہاں سے، کیونکہ جو آئی ایم ایف نے آپ کے اوپر ڈیمانڈز مانگی ہے وہ کیا وہ کرو گے؟ بھائی دیکھیں نا، اسٹیٹ بینک خود کہتی ہے کہ $18 بلین، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جب اس کو ہٹایا گیا اور رجیم چینج میں چھوڑے، آپ مجھے بتائیں کہ 8 مہینے کے اندر آپ لوگ لا کے خزانے کو 6 بلین اینڈ سم تھنگ فیو ملین آپ نے چھوڑ۔ یہاں پہ میں آپ کی ایک بات کو تھوڑے آگے اس کو کریکٹ بھی ہم کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے خود ہی کہا کہ میں ان کے لیے جو ہے بارودی سرنگیں بچھا کے گیا ہوں۔ اس بات کو آپ کیسے لیتے ہیں؟ جب پیٹرول نہیں سستا کرنا تھا اس وقت پیٹرول سستا کر کے گئے، کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ جنوری میں وہ یہ کہتے ہیں جی مجھے جنوری سے پتا تھا کہ سازش ہو رہی ہے؟ جب آپ کو پتا تھا کہ آپ کے چلیں کسی نے بھی سازش کی، جب یہ تمام چیزیں آپ کو پتا تھی تو کیوں پھر ملک کو نقصان پہنچایا گیا؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیں، جب اگر رشیا سے ہمیں اور قطع کلامی کی معذرت چاہتی ہوں، ابھی ہمیں جوائن کیا ہے رزاق باجوہ صاحب نے، آپ کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے سر، پروگرام میں آپ کو بھی ویلکم کریں گے۔ بہت شکریہ جی سر، ڈاڈی صاحب آپ کی طرف آئیں گے۔ جی ڈاڈی صاحب، کیا آپ کہہ رہے تھے، کیا فرما رہے تھے؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب آپ کو پیٹرول اور ڈیزل اور ویٹ 30% اور 40% کی ڈسکاؤنٹ پہ رشیا سے مل رہا تھا تو کیا کبات تھی وہاں سے لینے میں؟ جب آپ کی اکانومی 6% گروتھ کے ساتھ چل رہی تھی اور اگلے مالی سال میں آپ نے ایک ٹارگیٹ کیا ہوتا کہ آپ 8,000 بلین روپیز جو ہے ٹیکس کی مد میں کلیکٹ کریں گے، اس سے آپ کا، کیونکہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا جو کلیکشن ہے
क्योंकि वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आपके बजट में 60% यही कंट्रीब्यूट करता है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इसलिए ये पाकिस्तान का सबसे इम्पोर्टेंट इदारा है। अगर 8,000 बिलियन रुपीस आप महसूलात में अगले माली साल में ये कलेक्ट करते तो आपका जीडीपी रेट जो है 8% को भी क्रॉस कर जाए। और इमरान खान ने एक बात कही थी, वो भी सुने। इमरान खान ने ये कहा था कि हमने नादरा के तहत 4.25 करोड़ उन पाकिस्तानियों को ट्रेस आउट किया था क्योंकि 10 करोड़ से 50 करोड़ के घरों में रह रहे, 5-5 करोड़ की गाड़ियां रख रहे हैं और उनके पास एनटीएन नंबर भी नहीं और ट्रैवलिंग भी फर्स्ट क्लास में करते हैं। सर बात निकलेगी जो दूर तलक जाएगी। इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में टैक्स की मद में खुद से बहुत ज्यादा रकूम दी, जिसपे बड़े सवाल उठे कि उन्होंने इतनी रकूम क्यों दी। लेकिन उसके बाद हमने ये कहा कि ये अच्छी बात है, किसी ने तो टैक्स दिया, और आज उस बात को साबित करने की बात आया तो फिर आता है कि जब तोशा खाना की उन्होंने कहते जी मेरी चीज थी मैंने बेच दी, अगर उतनी रकूम पे बेची गई तो फिर वो टैक्स तो वो भी कम था। सर जब इंसान खुद अपनी चीजों पे इंप्लीमेंट ना करे और चीजों से भागने की कोशिश करे तो सर ये भी तराजू लेके बात सोचने की जरूरत है। रज़ाक बाजवा साहब आपकी तरफ आएंगे। सर ओवरऑल मामलात क्या देखते हैं इस वक्त? इमरान खान साहब पे हमले की भी बात हो रही थी, उसके बाद इकोनॉमी बात की, आपसे हम पूछेंगे। पहले तो इमरान खान साहब पे हमले के हवाले से आप क्या समझते हैं? आज बड़ी कंट्रोवर्सी सामने आई है। मैं समझता हूँ कि जी इमरान खान साहब पर कोई हमला नहीं हुआ, ये सारी एक साजिश थी। इनका जो लॉन्ग मार्च था वो बिल्कुल ख़त्म होने पर दम तोड़ रहा था, तो इन्होंने अपने लॉन्ग मार्च में जान डालने के लिए ये कोई एक ऐसा ही एक मतलब एक फिल्मी एक्टिंग की है जिसमें वो कहते हैं कि जी मुझे 3 गोलियां लगी, 4 गोलियां अली जैदी की झोली में से मिली हैं और 8 गोलियां जो हैं फलां की जेब से मिली हैं। गोलियां किसी की जेब और कपड़ों से नहीं मिलती हैं। अल्लाह ना करे, खुदा ना करे, अगर वो गोलियां हकीकत में होती और वो तो आप जानती हैं उसका क्या नताइज होते हैं। हम इमरान खान साहब की बच जाने पर मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि वो पाकिस्तान के हमारे मुझे वतन है। लेकिन मैं माजरा चाह हूँ, लेकिन आपको नहीं लगता कि कुछ ज्यादा बाइस बयान है, कोई शख्स अपने आप को नुकसान पहुंचा? मैं समझता हूं कि ये हर हद तक जा सकते हैं। देखें कि पाकिस्तान को जब डिफाल्टर कर सकते हैं, पाकिस्तान का जब ये हाल इक़्तिसादी तौर पर माशी तौर पर, इसके जिम्मेदार कौन है? आज हम कह रहे हैं कि जी महंगाई है, हाँ आज हम कह रहे हैं कि जी हमारे जो रिजर्व कम हो, मैं कहता हूँ इसका जिम्मेदार चाह रहे कि इमरान खान बिल्कुल उस नहज पे पहुंच गए इक़्तिदार के लिए कि उन्होंने अपने आप को ही गोली मारने का देखें डॉक्टर साहबा जब इन्हें एक मौका मिला था, जब उस वक्त की अपोजिशन सारी जमातें कह रही थी कि खान साहब आपसे हुकूमत नहीं चल रही, आप इस्तीफा दें और मुल्क में नए इलेक्शन कराएं और आप रिजाइन करें, तो खान साहब उस वक्त ना रिजाइन देने को तैयार थे ना नए इलेक्शन कराने को तैयार थे, बल्कि उस वक्त के सिपह सलार ने जब तक इनकी उंगली पकड़ी हुई थी तो ये बड़ी बड़के मारते थे। जैसे ही उन्होंने इनकी उंगली छोड़ी है फिर क्या असर हुआ? बहरहाल ये उंगली पकड़ने और छोड़ने वाली बात भी हमसे कम से कम साहबी तबके से हजम नहीं होती, क्योंकि किसी भी इदारे को ना उंगली पकड़ने की जरूरत है ना वो एक पेज वाली बात। लेकिन देखो इन्होंने तो अपनी उंगली नहीं बल्कि पूरा हाथ पकड़वाया हुआ था और ये कहते थे कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, फौज मेरे साथ खड़ी हुई है। तो क्यों कहते थे? इन्हें क्या जरूरत थी पाकिस्तान की फौज की? भैया आप प्राइम मिनिस्टर हैं, आप अपनी सिविलियन हुकूमत चलाएं, फौज का काम सरहदें संभालना है, वो अपनी सरहदें संभाल रही थी। लेकिन देखें कि जिन इदारों ने जो पीडीएम की हुकूमत आई है तो उनको भी तो कुछ ना कुछ नवीद दी गई थी ना, तभी तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट अप हुआ। देखें ये तो इल्जाम तर इल्जाम हो गया कि जब मुल्क डिफाल्टर होने जा रहा है, जब आईएमएफ ने इनसे ताल्लुक तोड़ लिया, जब इन्होंने सारी खिलाफ वर्दियां की, जब पेट्रोल महंगा लेके सस्ता दिया। आप ये कहना चाह रहे मुल्क बचाने के लिए आई है? बिल्कुल पीडीएम सियासत बचाने के लिए नहीं आई बल्कि रियासत बचाने के लिए। ठीक है, रियासत बचाने के लिए आई, लेकिन वो केस भी सारे बचा गए जो उनके खिलाफ होने वाले थे। इस पे मैं आपसे मजीद थोड़ी देर बात करूंगी इसी टॉपिक पे। सफदर अब्बासी साहब आपकी तरफ आएंगे। सफदर अब्बासी साहब, इदारों की बात की जा रही है बार बार, आपको लगता है कि ये जो इमरान खान साहब का सख्त बयान था प्रेस वाच, तो अब तो बहुत जब से बाजवा साहब गए हैं उसके बाद से बड़े खुल के बात करने लगे, ठीक है इसको इन्वॉल्व करना, क्या आपको लगता नहीं कि पाकिस्तान की साख खराब होती है? इंटरनेशनली दुनिया भर में बात की जाती है क्या साबिक आर्मी चीफ ने ही किसी साजिश में साथ दिया? क्या समझते हैं इस बात को? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि ये यकीनन टेंशन
ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان، پولیٹیکل لیڈرشپ کے درمیان رہی ہیں پاکستان کے اندر. اگر آپ پاکستان کی ہسٹری تلاش کریں تو اس کے اندر کیونکہ بہت زیادہ ملٹری انٹرونشنز ہوتی رہی ہیں، کبھی وہ اوورٹ انٹرونشنز ہوتی رہی ہیں، سامنے ملٹری نے آ کے جو ہے نا اقتدار پہ قبضہ کیا، اور کبھی جو ہے نا وہ کورٹ قسم کی جو ہے نا ایک انٹرفیرنس رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دور جو تھا پچھلا، خاص طور پہ 2017 کے بعد، وہ ایک کورٹ جو ہے نا انٹرونشن کا دور تھا، اور اس کے اندر جو ہے نا اس میں کوئی شک نہیں کہ جی ملٹری اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ زیادہ تر جو ہے نا اس پہ جو چھاپ ہے وہ فوج کی رہی ہوتی ہے، اور ظاہر ہے فوج کا جو چیف ہوتا ہے وہ سارے عمل کے اندر ایک آل ان آل اس کی پاور ہوتی ہے جس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. اس کی ادارے کے اندر جو ہے نا ان کی جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے ان کی جو اسٹینڈنگ ہوتی ہے اس کو جو ہے نا آپ کوئی افسر جو ہے نا اس کو چیلنج نہیں کر سکتا، اور یقیناً جو ڈیسیجن اوپر سے لیے جاتے ہیں انہیں کو جو ہے نا فالو کیا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ جو ہے نا ویسے واقعات سے بھری پڑی ہے، اور یہ ہے البتہ ہے کہ جی اس قسم کا وہ کہتے ہیں جی نو ہولڈز بارڈ ایٹیٹیوڈ اور اس قسم کے اٹیکس جو ہے نا شاید اس سے پہلے نہیں ہوئے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید غالباً اس میں کتنی خرابی ہے یا کتنی اچھائی ہے، خان صاحب نے جو ہے نا وہ ان اٹیکس کے ذریعے بالکل ہر چیز کو کھول کے رکھ دیا. اب اس کے نتائج ان کے لیے کیا نکلتے ہیں اور اس کے نتائج پاکستان کے سارے پولیٹیکل سٹرکچر اور پولیٹیکل، بلکہ میں کہوں گا کہ پاکستان کی انسٹیٹیوشنز پہ کیا اس کے نتائج ہوتے ہیں، یہ ایک جو ہے نا بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیونکہ میری نظر میں ایک سیریس قسم کا پاکستان کے اندر ایک انسٹیٹیوشنل کرائسس پیدا ہو چکا ہے. آج پاکستان کے اندر جو ہے نا میری نظر میں جو ہے نا پولیٹیکل لیڈرشپ کا بڑا سیریس فقدان نظر آ رہا ہے. ایک ٹرنکیٹڈ قسم کی لیڈرشپ ہے، اور اس میں سے خان صاحب نکل کے ضرور آ گیا تھے، لیکن آنے والے دنوں میں جس قسم کے جو یہ ایک جس قسم کا جو ہے یہ ہیجان کریٹ ہو رہا ہے، اس کا ان کی اپنی جو ہے نا جو پولیٹیکل سٹینڈنگ ہے اس پہ کتنا اثر پڑے گا. کیونکہ پاکستان کے اندر صرف پاپولزم جو ہے نا وہ آپ کو لے کر آگے نہیں چلتا، دیگر عوامل جو ہوتے ہیں وہ بہت ضروری ہوتے ہیں کہ جی انٹرنیشنل ریلیشنز ہمارے کیسے ہیں، انٹرنیشنلی جو ہے نا ہم لوگوں کے ساتھ کس طرح قوتوں کے ساتھ بہیو کرتے ہیں، نیشنلی جو جن کو آپ وہ قوتیں جو کہ پس پردہ ہوتی ہیں یا جو پاکستان کے انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، چاہے وہ جوڈیشل ہوں، چاہے وہ ملٹری ہوں، چاہے وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے دیگر بیوروکریٹک ادارے ہوں، وہاں پہ پھر آپ کی جو اسٹینڈنگ بھی بڑی میٹر کرتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی اس وقت جو ہے نا لڑائی ہے جس میں خان صاحب چلے گئے ہیں، جس کا نتائج جو ہے نا آنے والے دنوں میں شاید جو ہے نا وہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ جی میں اس کو بلڈوز کر کے آگے نکل جاؤں گا. ہو سکتا ہے وہ بلڈوز کر کے نکل جائیں اور پاپولر فیلنگ جو ہے ان کے حق میں رہے، اور آنے والے دنوں میں جب بھی الیکشن ہو تو وہ لوگ ان کو دیں. جس طرح میں نے کہا کہ بیٹل گراؤنڈ، کیونکہ پنجاب میں تو وہاں پہ ظاہر مقابلہ بھی پنجاب میں جو ہے نا پی ایم ایل این اور اپنا پی ٹی آئی کا ہی نظر آ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سارے اندر کے اندر اب دیکھنے والی بات یہ کہ یہ جو تمام عوامل جو میں نے آپ کے سامنے رہے وہ بمقابلہ خان صاحب کے پاپولزم کے وہ نتائج کیا دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں جتنے بھی پولیٹیکل آبزرورز ہیں اس کو دیکھ رہے ہوں گے، بڑے کینلی واچ کر رہے ہوں گے. جی سر، بٹوین دا لائن جو آپ کہہ گئے یقیناً ہمارے ناظرین بھی سمجھ گئے ہوں گے. میں آپ سے یہ بات پوچھنا چاہ رہی تھی، کیا لگتا ہے آپ کو سابق جو سپہ سالار تھے، چلیں ان کے بارے میں جو بھی بات کی جاتی ہے، کنٹروورسیز ہے اس کو ایک طرف کرتے ہیں، لیکن وہ جو بات کہہ کے گئے تھے کہ فوج اب سیاست سے دور ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اب اس پہ ہمیں جو سینیریو نظر آ رہا ہے یہ بات ٹھیک ہے اور لگ بھی رہا ہے کہ ایسا ہی ہے؟ مجھ سے سوال ہے جی؟ جی سر، آپ سے ہی پوچھنا چاہ رہی تھی. جی دیکھیے یہ ایک بڑے ہی یعنی پاکستان کی جو ہے نا جو تاریخ جو ہے رائٹ فرام جب ایوب خان چیف آف آرمی اسٹاف بنے، اس وقت جو چیف آف آرمی اسٹاف نہیں ہوتا تھا، اس وقت نام میں کچھ اور تھا، سی او ایس نہیں ہوتا تھا، بہرحال جو چیف تھے وہ آرمی کے. تو اس کے بعد سے جو نا وہ ان کی جو انٹرفیئرنس تھی وہ بڑے عیاں تھی. پھر ان کو جا کے ڈیفینس منسٹر بنایا گیا، اور ڈیفینس منسٹر کے بعد جب انہوں نے جو ہے نا خود کو کر کے خود جو ہے نا کانسٹیٹیوشن ایبروگیٹ کروا کے سکندر مرزا صاحب کو کے ذریعے جو انہوں نے وہ کانسٹیٹیوشن ایبروگیٹ کر کے خود ڈیفینس منسٹر بنے، اور بعد میں سکندر مرزا کو بھی نکال کے خود آ کے جو ہے نا وہ بیٹھ گئے. تو اس طرح کے جو واقعات ہیں پاکستان کی تاریخ کے اندر، ضیاء الحق کا دور، پھر مشرف کا دور، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں. اور کبھی بھی جو ہے نا میرے نزدیک کبھی منیمل رول تو ضرور ہو سکتا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا، لیکن یہ کہیں کہ جی وہ بالکل سیاست سے آؤٹ ہو جاتے ہیں،
غالباً اس طرح نہیں ہے. پاکستان کے اندر جو ہے نا ایک بہت بڑا رول رہا ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا, اور آگے بھی شاید مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ رول اس طرح کہنے سے نہیں ہو جاتا. مطلب باجوہ صاحب نے ضرور کہا ہوگا, لیکن باجوہ صاحب تاریخ ہیں, اب وہ جو ہے نا پاس ہسٹری ہیں, اب ان کی بات جو ہے نا وہ کسی نیکسٹ جو لیڈرشپ ہے ان کے اوپر جو ہے نا لاگو ہوتی یا نہیں ہوتی, میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہتر اس کو جانتی ہیں. لیکن اب یہ آنے والے دنوں میں جو ایک جیسے میں نے ایک کورٹ اور ایک اوورٹ انٹرفیئرنس کی بات کی, تو میں ابھی بھی اسی پہ ہی رکھوں گا کہ یہ جو کورٹ انٹرفیئرنس ہے یہ میں بھی چل رہی ہے. صاف نظر آیا آپ کو بہت سے اقدامات ایسے ہو رہے ہیں جن کے بارے میں جو ہے نا لوگوں کی رائے جو ہے نا بڑی واضح ہے کہ جی یہ کہاں سے اقدامات ہو رہے ہیں. تو آنے والے دنوں میں یہ دیکھنے والی بات ہے کہ اس کے نتائج کیا نکلے. ہمیں نتائج کی طرف دیکھنا ہے کہ جی الٹیمیٹلی پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم پہ اس میں کیا نتائج نکل رہے ہیں. ادھر آ کے جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ معذرت کے ساتھ جو ہے نا اگر کسی بھائی کو برا لگے, پاکستان کے اندر اس وقت سیریس لیڈرشپ کرائسس ہے. پاکستان کے اندر اس وقت پولیٹیکل لیڈرشپ کا بڑا سیریس کرائسس ہے. سر آپ کا آپ بڑی کھری بات کر رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ وہ جو لیڈرشپ کی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کی, ہم نام نہیں لیتے, لیکن اگر کسی لیڈرشپ کو نااہل کرنے کی بات ہوتی ہے اور آگے میں یہی سیناریو نظر آ رہا ہے, کیا سمجھتے ہیں ایسا کچھ ہو جائے گا تو کیا ہوگا پھر؟ دیکھیے یہ پاکستان کی تاریخ ہے جی. 58 سے اگر آپ لے لیں, پروڈا, ایبڈو, اس کے بعد جو ہے نا اپنے یہ پیپلز ریپرزنٹیشن ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی, اس کے بعد جو ضیاء اللہ کے ٹائم میں جو اپنے سیاستدانوں کو اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کے ذریعے جو نااہل کیا گیا, اس کے بعد جو ہے نا یہ نیب بنا, تو یہ ایک لمبی تاریخ ہے. مطلب اس کی نااہلیوں سے سبھی گزرے ہیں کسی نہ کسی اسٹیج پہ نا, یعنی سبھی اس نااہلیوں سے گزرے. میاں نواز شریف صاحب 2017 کے اندر جب ان کو نااہل کیا گیا سٹنگ پرائم منسٹر کی حیثیت میں, ان کو نااہل کر کے ان کو باہر نکالا گیا, تو اس کے اوپر بھی کوشچن مارکس بنتے ہیں نا. اس میں یعنی میں اس حد تک ضرور جو نا سمجھتا ہوں کہ جی میاں صاحب جو ہے نا یا ان کا پوری فیملی ان چیزوں کو ایکسپلین نہیں کر سکی کہ جی ان کے پاس اتنی بڑی جو ویلتھ ہے وہ کہاں سے آئی ہے, وہ نہیں ایکسپلین کر سکے. تو لیکن پرابلم یہ ہے کہ جی اتنی ساری باتیں ہوتی ہیں کہ بھائی ایک طرف آپ وہ نااہل ہوتے ہیں, پھر جیل میں جاتے ہیں, پھر انہی کو جو ہے نا کچھ قوتیں اور طاقتیں نکال کے پاکستان سے باہر بھیج دیتی ہیں, اور پھر وہی قوتیں اور طاقتیں جو ہے نا وہ کہیں کسی اور کو لے کر آتی ہیں, پھر ان کو نکال کے ان کو نااہلی کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو یہ گیم آف میوزیکل چیئرز ہے, میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر چل رہا ہے. اب اس کے نتائج کیا پاکستان کے اوپر نکل رہے ہیں, وہ یقیناً جو ہے نا پاکستان کا, کیونکہ ایک مونولتھک اسٹیٹ ہے, یہاں پہ جو ہے لوگوں کے اپنے ویوز ہیں, اور جس طرح میں نے کہا کہ پاکستانی ایک ریزیلینٹ قوم ہے, وہ اپنے ملک کو اچھا دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ جو اقدامات ہیں ہو سکتا ہے اس کا امیڈیٹ نتیجہ کوئی نہ نکل رہا ہو, لیکن آہستہ آہستہ اسٹیٹ کا کرائسس جو ہے نا وہ بڑھ رہا ہے. اسٹیٹ جو ہے نا کرائسس کا شکار ہو رہی ہے, اور جو جتنے بھی ادارے ہیں نا وہ اپنی اپنی جگہ پہ بہت سیریس ٹینشن ہے. اگر آپ جوڈیشری میں چلے جائیں تو ادھر ایک اپنی آپ کو ٹینشن نظر آئے گی. اگر آپ جو ہے نا اپنے ہمارے ملٹری اسٹیبلشمنٹ جائیں تو وہاں اپنی ایک ٹینشن نظر آ رہی ہیں. پولیٹیکل لیڈرشپ کے درمیان اپنی ایک سردار باسی صاحب آپ جو باتیں کر رہے ہیں وہ اتنی کھری باتیں ہیں کہ میں بالکل میرا دل نہیں چاہ رہا کہ میں بریک کی طرف جاؤں. اور بہت شکریہ آپ کا کہ آپ میرے پروگرام میں آئے اور اتنی سچی باتیں آپ نے کی. جن لوگوں کو پھر سے یہ پروگرام دیکھنا ہو ہمارے یوٹیوب چینل پہ ضرور دیکھیے گا, کیونکہ سردار باسی صاحب ایسی بہت ساری باتیں کہے گئے جو پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے. ایک بریک ہے, بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں.